अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल बिलाल डिस्कवरीज। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला आप सबको अपनी रहमत के साए में रखे। जी तो जनाब, मैं इस वक्त मौजूद हूँ लीपा वैली के एक खूबसूरत गांव नकोट में। मैंने अपनी पिछली वीडियो में आपको बताया कि आप लीपा वैली कैसे पहुँच सकते हैं, कौन सी गाड़ी जाएगी, रोड कंडीशन कैसी है और कितना टाइम लगता है। अगर आपने मेरा ये व्लॉग नहीं देखा तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आप देख सकते हैं। आज के इस व्लॉग में लीपा वैली के खूबसूरत टूरिस्ट प्लेसेस जिसमें केसर कोट, नकोट गली जो अपने सुर्ख रंग के चावलों के खेतों की वजह से मशहूर है, चनिया गांव जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का बाई गांव है, मंडाकोली लीपा वैली का आखिरी गांव और यहाँ पर तकरीबन 81-82 साल पुराना लकड़ी का 5 मंजिला घर को एक्सप्लोर कराऊंगा। व्लॉग को शुरू करने से पहले जो लोग चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक करना ना भूलें। तो चलिए आपको लीपा वैली को एक्सप्लोर कराते हैं। लीपा वैली की अगर आपने असल खूबसूरती देखनी है तो आपको जुलाई अगस्त में विज़िट करना होगा। इस वक्त लीपा वैली में ऑटम सीज़न है और ये अक्टूबर का महीना है। ख़िज़ा में शायद आपको पसंद ना आए, मगर जून, जुलाई और अगस्त के महीने में इस वैली का जो व्यू आपको मिलता है, मैं दावे से कहता हूँ कि आपको नॉर्थ में ये व्यू कहीं नहीं मिलेगा, जिसको लफ्ज़ों में बयान करना या किसी कैमरे का कैप्चर करना मुश्किल है। मेरे अल्लाह की इस कुदरत के सैर में मुब्तला होने के लिए आपको यहाँ खुद आना होगा। लीपा वैली के इन राइस फील्ड्स में दुनिया का नायाब सुर्ख चावल पैदा होता है, जो दुनिया में सिर्फ 3 मुल्कों की पैदावार है, चाइना, श्रीलंका और पाकिस्तान के इस इलाके लीपा वैली में पैदा होता है। लीपा वैली में रेड राइस के अलावा यहाँ मकई, अखरोट, सेब और नायाब जड़ी बूटियाँ भी पाई जाती हैं। लीपा वैली पाकिस्तान इंडिया लाइन ऑफ कंट्रोल पर वाक़ है। लाइन ऑफ कंट्रोल के इस पार यानी हमारी तरफ इस इलाके को लीपा वैली और लाइन ऑफ कंट्रोल के उस पार बंगस वैली के नाम से जाना जाता है। लीपा वैली में होटल्स और गेस्ट हाउसेस आपको लीपा बाज़ार में भी मिल जाएंगे, लेकिन अगर आपने लीपा वैली के राइस टेरेसेस को अपने रूम से एंजॉय करना है तो आपको लीपा बाज़ार से 10 मिनट आगे ड्राइव करके नकोट गली के इस विनस गेस्ट हाउस में स्टे करना होगा। यहाँ पर आपको अपने चारों तरफ राइस फील्ड ही नज़र आएंगी और यहाँ का स्टाफ अच्छा, इखलाकी और कोऑपरेटिव भी है। नकोट गांव से तकरीबन 5 या 7 मिनट की ड्राइव के बाद चनिया गांव आता है। मैं इस वक्त नकोट से चनिया गांव की तरफ जा रहा हूं। चनिया गांव की कुल आबादी तकरीबन 1250 अफराद पर मुश्तमिल है और ये गांव मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का आबाई गांव है। कहते हैं यहाँ के लोग कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ यहाँ से हिजरत करके चुनिया से अमृतसर और वहाँ से फिर लाहौर आए। नकोट से आगे जब आप चनिया गांव की तरफ सफ़र करते हैं तो यहाँ इस साइन बोर्ड के बाद आपको पाक आर्मी की चेक पोस्ट मिलेगी, जहाँ पर आपको एंट्री करवा कर जाना होगा। मंडाकोली कहाँ से है? मनसेरा से आई कार्ड दे। अच्छा, चनिया गांव तक आप लोकल ट्रांसपोर्ट में भी आ सकते हैं। चनिया गांव तक रोड कंडीशन बिल्कुल ठीक है, लेकिन जैसे ही आप चनिया आर्मी चेक पोस्ट क्रॉस करते हैं तो आगे ऑफ रोड ट्रैक शुरू हो जाता है। चनिया गांव यहाँ की पंचक्कियों की वजह से भी मशहूर है, जो स्याहों की दिलचस्पी का बायस बनती हैं, क्योंकि ये कई 100 साल पुरानी सकाफत है जो हर जगह देखने को मैसर नहीं। इस पुल के दोनों तरफ आपको पंचक्कियाँ मिलेंगी और इस पुल को क्रॉस करने के बाद आपको चनिया पार्क भी मिलेगा। इस पार्क में कुछ देर स्टे करके चनिया गांव और इसकी पंचक्कियों का मुशाहिदा कर सकते हैं। आए आपको यहाँ की पंचक्कियाँ एक्सप्लोर कराते हैं। चनिया गांव में यहाँ शम्सबरी पहाड़ के दामन काजी नाग नदी के किनारे आबाद ये पंचक्कियाँ, जो यहाँ के लोग अपनी चावल की फसलों से, जिसे धान भी कहते हैं, से दाना अलहदा करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। यहाँ के लोग बिजली की पंचक्कियाँ इस्तेमाल नहीं करते। इन लोगों का कहना है कि बिजली की चक्कियों से वो जायका टेस्ट नहीं रहता। इनका मानना है कि बिजली की चक्की दानों को जला देती है और ये पंचक्कियाँ दाने की असल लज़्ज़त को बरकरार रखती हैं। पंचक्कियों को पानी के प्रेशर से चलाया जाता है। पंचक्की को चलाने के लिए पानी को हाइट से एक लकड़ी के चरखे पर फेंका जाता है और इस पानी के प्रेशर से आगे चरखा चलता है और अगली साइड पर एक हथौड़ा नुमा एक और लकड़ी लगाई जाती है, जो चरखे की मदद से ऊपर नीचे होता है और दान में से चावलों को अलहदा करता है।
پھر اس بھوسے اور چاولوں کو علیحدہ کرنے کے لیے اس کو ہوا میں اس طرح اچھالا جاتا ہے اور ہوا کی مدد سے چاول علیحدہ اور چاولوں کا بھوسا علیحدہ کیا جاتا ہے۔ چنیا اور یہاں سے آگے یہ سب بارڈر ایریا ہے اور بہت حساس علاقہ ہے۔ میرے لیفٹ سائڈ پر پاکستان انڈین لائن آف کنٹرول ہے۔ بارڈر ایریا ہونے کی وجہ سے یہاں پر شیلنگ بھی بہت زیادہ ہوتی ہے۔ جب کبھی پاکستان انڈیا کے بارڈر پر کشیدگی بڑھ جاتی ہے تو یہاں کے لوگوں سے میری بات ہو رہی تھی، جن کا یہ کہنا تھا کہ یہاں جتنے بھی لوگ رہتے تھے ان میں سے زیادہ تر دوسرے علاقوں میں شفٹ ہو گئے ہیں یہاں پر شیلنگ کی وجہ سے، اور اسی وجہ سے چنیا گاؤں سے آگے آبادی نہ ہونے کے برابر ہے۔ چنیا سے آگے روڈ کنڈیشن کے بارے میں بتاتا چلوں کہ روڈ کنڈیشن بہت خراب ہے، ٹف آف روڈ ٹریک ہے۔ مڈاکولی تک جانے کے لیے 2-3 چڑھائیاں تو ایسی بھی آتی ہیں جہاں صرف اور صرف ایک آدمی کوئی موٹر سائیکل لے کر جا سکتا ہے۔ یہاں پر آپ کا ویو اور موسم دونوں ہی اکثر چینج ہو جاتے ہیں لیپا ویلی کے دوسرے علاقوں کی نسبت۔ یہاں ہر جگہ دیار اور بیار کے گھنے جنگل کثیر تعداد میں ملیں گے۔ یہاں آپ کو پیور کشمیری کلچر دیکھنے کو ملتا ہے۔ داؤکھن سے لے کر یہ سب علاقہ 4 ماہ کے لیے بند ہو جاتا ہے۔ سردیوں میں 5-6 فٹ تک برف پڑتی ہے یہاں پر، اور یہ 4 ماہ ان لوگوں کی زندگی بڑی مشکل ہوتی ہے۔ چنیا سے منڈاکولی تک 15 سے 20 منٹ کا آف روڈ ٹریک کرنے کے بعد منڈاکولی بیلا کے اس کرکٹ گراؤنڈ میں پہنچ جائیں گے۔ یہاں پر پہنچنے کے بعد ایک سیاح اپنے راستے کی تمام تر تکالیف تھکاوٹ کو بھول کر قدرت میں کھو جاتا ہے۔ یہاں سے آگے تقریباً 2 یا 2.5 گھنٹوں کے مزید آف روڈ ٹریک کرنے کے بعد 12 ہزاری ایک خوبصورت میڈو آتا ہے، وہاں پہنچ سکتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ لیپا ویلی کی سب سے خوبصورت جگہ 12 ہزاری ٹاپ ہے، مگر یہاں پر پاک آرمی جانے نہیں دیتی کیونکہ یہ 12 ہزاری میڈو بارڈر کے بالکل اوپر واقع ہے۔ تمام سیاحوں کو منڈاکولی بیلا کے اس کرکٹ گراؤنڈ تک ہی جانے کی اجازت دی جاتی ہے۔ یہاں پر ہم تھوڑی دیر رکے، انجوائے کیا، پکچرز وغیرہ بنائیں اور واپس لیپا ویلی کے گاؤں نکوٹ کی طرف روانہ ہو گئے، کیونکہ ہمیں نکوٹ گاؤں میں 82 سال پرانا 5 منزلہ لکڑی کا بنا ہوا گھر ایکسپلور کرنا تھا۔ کہا یہ جاتا ہے کہ یہ گھر دنیا کا سب سے بڑا 5 منزلہ لکڑی کا بنا ہوا گھر ہے جو کہ لیپا ویلی میں موجود ہے۔ یہ گھر 1942 میں یہاں کے ایک نمبردار جناب محمد ملک صاحب نے تعمیر کروایا تھا، جو تقریباً 82 سال پرانا ہے۔ ان 82 سالوں میں کئی سیلاب اور کئی زلزلے آئے، حتیٰ کہ 2005 کے زلزلے میں بھی یہاں کافی نقصان ہوا، لیکن لکڑی کے اس گھر کو کچھ بھی نہیں ہوا۔ اس گھر کی ایک اور خصوصیت یہ بھی ہے کہ اس گھر کی تعمیر میں ایک بھی کیل استعمال نہیں ہوئی، بلکہ یہ گھر جوائنٹ سسٹم کے تحت بنا ہوا ہے۔ لکڑیوں کو جوائنٹ ڈال کر ایک کو دوسرے سے ملا کر بنایا ہوا ہے۔ اس گھر کے گراؤنڈ فلور کو جانوروں کے لیے ڈیزائن کیا گیا تھا اور آج تک اس میں جانور ہی رہتے ہیں۔ اس گھر کی آخری منزل کے علاوہ اور سب منزلوں میں فیملیز رہتی ہیں۔ تو چلیے چلتے ہیں اس گھر کی سب سے آخری منزل میں، جہاں آج بھی پرانی چیزیں پڑی ہوئی ملتی ہیں، جہاں پر آپ کو پرانا کشمیری کلچر دیکھنے کو ملتا ہے۔ یہ پرانے زمانے کے مٹی کے برتن، کیتلی وغیرہ، لالٹینیں جو کہ اندھیرے میں لائٹ کے لیے استعمال کی جاتی ہوں گی، اور یہ کھیتی باڑی کے لیے استعمال ہونے والے آلات۔ ان میں سے کئی ساری چیزیں تو ایسی دیکھنے کو ملیں کہ جن کے نام اور کام وغیرہ کا مجھے آئیڈیا نہیں۔ اگر آپ کو معلوم ہو تو کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا۔ اور یہ یہاں لیپا ویلی کے سرخ رنگ کے چاول، اور یہ را چاول، لوبیا کی دال، اور یہ رائٹ سائڈ پر ملک صاحب جنہوں نے اس گھر کو تعمیر کروایا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو میرا یہ لیپا ویلی کا ولاگ پسند آیا ہوگا۔ ملتے ہیں اپنے اگلے ولاگ میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔